रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, पाकिस्तान के वज़रा, हुकूमत और हुकूमत के जो हमायती सहाफ़ी हैं, ये सारे लोग ये तासुर दे रहे हैं कि जैसे अब सऊदी अरब पाकिस्तान की मईशत संभाल लेगा। सऊदी अरब पाकिस्तान की मईशत क्यों संभालेगा? और अगर पाकिस्तान की मईशत संभल गई और बेहतर हो गई तो फिर हम सऊदी अरब के या बाकी लोगों के किस काम में रहेंगे? यानी हम तो किसी के काम के नहीं रहेंगे। हम जब तक गरीब हैं, जब तक कमज़ोर हैं, जब तक हमारे पास पैसे नहीं हैं, जब तक हमारी मईशत सिसक रही है, तब तक हम बाकियों के काम आ सकते हैं, तब तक हमसे बात मनवाई जा सकती है। जब हमारे पास पैसे होंगे, मईशत हमारी बेहतर होगी, तब हम किसी की बात क्यों मानेंगे? तो कोई भी ऐसा मुल्क जो हमारे साथ इस किस्म की चीज़ें करना चाहता है या हमारी फ़ौज को, हमारे वसाइल को इस्तेमाल करना चाहता है, वो नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान एक माशी तौर पर मजबूत मुल्क बने। क्योंकि इस माहदे के हवाले से अब जो हुकूमत के या इस्टेब्लिशमेंट के करीबी सहाफ़ी हैं, उन्होंने बातें करना शुरू कर दी हैं। मिसाल के तौर पे अहमद कुरैशी साहब, इन्होंने इसराइल का दौरा भी किया था। ये पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीबी सहाफ़ियों में से एक माने जाते हैं। उन्होंने बड़ा क्लियरली कह दिया कि इसराइल ने जो अटैक किया है कतर के ऊपर, ये रॉयटर्स को बाकायदा स्टेटमेंट दिया गया सऊदी अरब की जानिब से कि जो कतर के ऊपर इसराइल ने अटैक किया है, पाकिस्तान और सऊदी अरब की जो डील हुई है दिफा के हवाले से, कतर के ऊपर जो इसराइली अटैक है उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने साफ कह दिया कि इसराइल ने जो अटैक किया कतर के ऊपर, उसका इस जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो दिफाई मामला तय पाया, इसके साथ कोई किसी किस्म का ताल्लुक नहीं है। आगे उन्होंने बताया कि जी ये बड़े अरसे से सऊदी अरब करना चाह रहा था और इसको खसूसन जो है वो ईरान के हवाले से उन्होंने जोड़ा कि ईरान इसके बाद कमज़ोर हो जाएगा। अब देखें, मेरा सवाल भी यही था और बहुत सारे लोग और भी यही पूछ रहे हैं, और जो बड़ा सवाल एक पैदा हुआ कि क्या ये एक अगर मुआहिदा हुकूमत पाकिस्तान ने किया है तो इस मुआहिदे से पहले पार्लियामेंट को एतमाद में लिया गया? क्या कैबिनेट ने इतने इंपॉर्टेंट मामले के ऊपर कोई बहस हुई? क्या पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क़यादत है उन्होंने बैठ के इसके ऊपर बात की? क्या ये मामला सेनेट में, कौमी असम्बली में आया? क्या ये काबीना के अंदर रखा गया? क्या ये दिफा की और खारजा की जो वजारतें हैं उनके अंदर ये मामला रखा गया? तो ये सबके लिए एक सरप्राइज़ है। ये मामला पार्लियामेंट से बाहर हो गया। हालांकि जो आइन है वो इसके ऊपर मुख्तलिफ राय देता है। शहजाद अकबर साहब ने यह मामला उठाया, कुछ और लोगों ने भी उठाया। अब वज़रा ने जो है वो ज़मीन आसमान के कलाबे में लाना शुरू कर दिए। मिसाल के तौर पे ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि ये यूरोपीय यूनियन तर्ज का एक इत्तेहाद है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब मिलकर वर्ल्ड सुपर पावर बन गए हैं और पाकिस्तान जो है वो फ़ौजी नुक्ता नज़र से सुपर पावर है और सऊदी अरब जो है वो माशी नुक्ता नज़र से सुपर पावर है। राना सनाउल्लाह साहब को क्या सुपर पावर का मतलब भी पता है कि वो क्या होती है? सुपर पावर का मतलब सिर्फ ये दो चीज़ें नहीं है। टेक्नोलॉजी है, आईटी है, इंडस्ट्री है, दुनिया के बेशुमार उलूम है, उनके ऊपर कितनी आपकी कमांड है, आलमी मीडिया पे आपका कंट्रोल क्या है, आलमी एस्टेब्लिशमेंट पे आपका कंट्रोल क्या है, आलमी इदारों पर आपका कंट्रोल क्या है, दुनिया के जदीद तरीन हथियार क्या इन दोनों मुल्कों में से किसी एक के पास हैं? तो बिल्कुल नहीं है। तो हमने ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाना शुरू कर दिए और इस तरह शो किया जा रहा है। कुछ जर्नलिस्ट तो ये कह रहे थे, मुजीबुर रहमान शामी साहब को मैं सुन रहा था कि ये 140 अरब डॉलर के पाकिस्तानी जो कर्जे हैं ये ऐसे अवेपोरेट हो जाएंगे, उड़ जाएंगे। देखें, हमारे सहाफ़ियों ने पाकिस्तान के साथ हमेशा बड़ी ज़्यादती की है। जब पाकिस्तान दो टुकड़े हो रहा था ना, तब भी कुछ सहाफ़ी गए थे मशरक़ी पाकिस्तान में, उन्होंने आके एक बिल्कुल डिफरेंट पिक्चर पेश की। जो एस्टेब्लिशमेंट ने चाहा उन्होंने वैसी तस्वीर कुशी कर दी, लेकिन हकीकत उससे मुख्तलिफ थी। पाकिस्तान दो टुकड़े हो गया, उन्होंने हक़ाइक़ छुपाए और वो भी मुजरिम है, इसके अंदर बराबर के शरीक है वो लोग। अब इसी तरह आज फिर हक़ाइक़ को मसख़ किया जा रहा है। कुछ अर्सा पहले कहा जाता था कि SIFC ये गेम चेंजर है, ये हर चीज़ को बदल के रख देगा, ये बेशुमार सरमायाकारी लेके आएगा, 100-200 अरब डॉलर आ जाएगा पाकिस्तान में, हर चीज़ हमारी कंट्रोल हो जाएगी। नहीं हुआ, कख नहीं हुआ। फिर कहा गया मिनरल्स बेचने जा रहे हैं, तो एक छोटी सी कंपनी आई अमेरिका की, वो भी मुआहदा करके निकल गई, MOU साइन करके, और उनकी जो अपनी वर्थ है वो 7 मिलियन अमरीकी डॉलर्स है। छोटी सी कंपनी है और मिनरल्स का हमने इतना रोला डाला कि जनाब ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, सारे कर्जे उतर जाएंगे, कुछ नहीं हुआ। फिर हमने कहा जी इन्वेस्टमेंट आ रही है बहुत बड़ी बड़ी, फलाना मुल्क इतने अरब डॉलर दे रहा है, फलाना इतने अरब डॉलर दे रहा है, कुछ भी नहीं आया। तो ट्रक की एक के बाद एक बत्ती है जिसके पीछे पाकिस्तानियों को लगा दिया जाता है। अब ये एक और ट्रक की बत्ती में लगाया गया कि क्योंकि सऊदी अरब का और पाकिस्तान का हमारे पास देने के लिए है क्या सवाए दिफा के, सवाए फौज के, और बचा क्या इस मुल्क में? हर चीज़ तो हमने तबाह कर दी है, कोई इन्वेस्टमेंट कर नहीं सकता, यहाँ पे रूल ऑफ लॉ ही नहीं है, पाकिस्तान में अमन व अमान ही नहीं है। और हम जब किसी और को कहते हैं कि हम आपकी हिफाजत करेंगे, तो क्या हम अपनी हिफाजत कर पा रहे हैं? आज पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के फ़ौजी जवान, दीगर सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग
اور عام شہری روزانہ کی بنیاد پہ شہید ہو رہے ہیں. کتنی جانیں روز چلی جاتی ہیں. کیا ہم پاکستان کو محفوظ بنا پائیں جو ہم دوسرے ملکوں کو یہ آفر کر سکتے ہیں کہ ہم آپ کو بھی محفوظ بنائیں گے؟ یہ پاکستان ایک ملک ہے، ایک سیکورٹی کمپنی نہیں ہے. احمد قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اسرائیل کے خلاف نہیں ہے. یعنی رانا ثناء اللہ صاحب کی بات تو سنیں نا، وہ کہتے کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی کہ جس مسلمان ملک پر جارحیت ہوگی تو یہ ورلڈ سپر پاور اس کا نوٹس لے گی اور مدد کرے گی. 56 اسلامی ملکوں کی ایک فورس پہلے بھی بنائی ہوئی ہے ہم نے، اور اسرائیل کو وہ حملے سے ابھی تک منع نہیں کر سکی. سب سے پہلے اگر یہ ایک فورس بنی ہے اور اسی مقصد کے لیے بنی ہے کہ مسلمانوں کے خلاف ظلم اور بربریت بند کروانی ہے، تو کشمیر اور فلسطین کو آزاد کروانا چاہیے اس فورس کو. کیا یہ کر پائیں گے؟ مجھے تو نہیں لگتا، کیونکہ اس کے مقاصد وہ نہیں ہیں. اور حرمین شریفین کا کیونکہ ایک جذباتی بڑا ہماری وابستگی ہے حرمین شریفین کے ساتھ، تو یہ اس کا نام بیچ میں لے کر آتے ہیں سارے، اور مولوی ہمیں بلیک میل کرتے ہیں اس کے بعد. جبکہ احمد قریشی ہمارے ساتھ بتا رہا ہے کہ جناب یہ ایکچولی اس کے مقاصد کچھ اور ہے. یہ کوئی مسلمانوں کو غیر مسلموں سے بچانے کے لیے یہ اتحاد نہیں ہوا. یہ اتحاد سعودی عرب اور پاکستان کے بیچ میں ہوا ہے تاکہ جو دوسرے فرقے کے مسلمان ہیں ان کے خلاف ایک مضبوط طاقت بن جائے. ایران وغیرہ باقی لوگوں کی بات ہو رہی ہے. تو یہ احمد قریشی صاحب نے یہ بات بتائی، میں اپنے سے نہیں کہہ رہا. دیکھیں، سب سے پہلے تو پاکستان میں بدامنی ختم کرنی پڑے گی نا، دہشت گردی ختم کرنی پڑے گی، شدت پسندی ختم کرنی پڑے گی. سعودی عرب میں تو ایسے واقعات نہیں ہوتے، پاکستان میں ہوتے ہیں. پاکستان کی زیادہ معاشی ضرورتیں ہیں اور اس قسم کی ضرورتیں سیکورٹی کی پاکستان میں زیادہ ہیں. پاکستان میں لوگ غیر محفوظ ہیں، سعودی عرب میں نہیں ہیں. تو اب یہ فوج اگر سعودی عرب کے ساتھ ہم ایک معاہدے میں جا رہے ہیں تو کیا یمن سے لڑے گی، ایران سے لڑے گی، یا یہ صرف ایک معاہدہ رہے گا؟ اور کیا سعودی عرب بھی پاکستان کے لیے لڑے گا جب خدا نخواستہ انڈیا پاکستان کی جنگ ہوتی ہے؟ تو یہ بھی سوالات لوگ اٹھا رہے ہیں. تو سوالات کا ایک بھنڈار ہے. لیکن پھر بھی میں بطور ایک صحافی اور ایک پاکستانی میں یہ کہوں گا کہ سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات جتنے اچھے ہوں اتنے کم ہیں، جتنے معاہدے ہوں اتنے کم ہیں. ہمیں ہر فیلڈ کے اندر معاہدے کرنے چاہیے، چاہے دفاع ہے، چاہے معیشت ہے، چاہے کوئی اور شعبے ہے، تعلیم کا شعبہ ہے، ٹیکنالوجی کا شعبہ ہے، اور اس کے ساتھ علاوہ پاکستان سے بہت بڑی تعداد میں لیبر جاتی ہے. تو ہر شعبے میں ہر جگہ پہ ہمیں سعودی عرب کے ساتھ معاہدے کرنے چاہیے. یہ پاکستان اور سعودی عرب دونوں کے مفاد میں ہے. پاکستان تحریک انصاف نے بڑا اچھا موقف دیا میچور. انہوں نے کہا جی ابھی تک ہمیں یہ تو نہیں پتا کہ اس معاہدے کے اندر کیا ہے، اس کی تفصیلات تو ابھی ہمارے ساتھ شیئر نہیں کی گئی. وہ تو ابھی مجھے بھی نہیں پتا، کسی کو آئیڈیا نہیں ہے کہ تفصیلی معاہدہ کیا ہے، اس کے اندر ڈیٹیلز کیا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ امت مسلمہ مضبوط جب ہو، جس بھی معاہدے سے ہو ہم اس کی حمایت کرتے ہیں. بڑی پازیٹیو تھنکنگ ہے، بڑی اچھی انہوں نے بات کی ہے کہ اگر پاکستان اور سعودی عرب قریب آ رہے ہیں کسی بھی بہانے تو یہ وہی بات نہیں ہے، یہ اچھی بات ہے. لیکن اس کے نتیجے میں پاکستان کو کسی اور مسلمان ملک سے اپنے آپ کو دور نہیں کرنا، یہ بھی سیم ٹائم میں بڑا ضروری ہے. ہمارے سعودی عرب کے ساتھ مثالی اور شاندار تعلقات ہونے چاہیے، لیکن باقی جو مسلمان ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارے اچھے تعلقات ہونے چاہیے، اور کسی ایک ملک سے تعلقات کے لیے دوسرے ملک سے ہمارے تعلقات خراب نہیں ہونے چاہیے. ناظرین، شام کے صدر جولانی نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے، اور انہوں نے اس موقع پہ سٹیٹمنٹ یہ دیا کہ اسرائیل کے ساتھ کوئی سیکورٹی معاہدہ شام بھی کرنے جا رہا ہے. یہ خوشخبری انہوں نے سنائی ہے. دیکھیں، اب سچویشن آپ ذرا دنیا کی چیک کریں کہ شامی صدر ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کروائی تھی سعودی کراؤن پرنس نے سعودی عرب میں، اور شام کے صدر جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کر رہے ہیں، سعودی کراؤن پرنس جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ معاہدہ کر رہے ہیں. تو سب اپنے اپنے فائدے کے مطابق اپنے اپنے فیصلے کرتے ہیں. تو پاکستان کو بھی یہ پورا حق ہے کہ پاکستان اپنا جو بھی فیصلہ کرے وہ اپنے فائدے کے مطابق کرے، لیکن فیصلوں میں کچھ اصول جو ہیں وہ بڑے واضح ہونے چاہیے کہ ہم کسی بھی دوسرے ملک سے اپنے تعلقات بگاڑنا نہیں چاہیں گے. ایک اور چیز ہے، یہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت ہے امریکہ میں. غزہ میں روزانہ کی بنیاد پہ نسل کشی ہو رہی ہے مسلمانوں کی. وہاں پہ بچے جو ہیں وہ شہید کر دیے جاتے ہیں، بڑوں کو شہید کر دیا جاتا ہے، امدادی کارروائیاں روک دی جاتی ہیں، پورا ایک گھیرا ڈالا گیا ہے. ایک بڑا حملہ ہے جو غزہ کے اوپر اب ہوا ہے، اس کے اندر زمینی اور سمندر سے اور فضائی تینوں طرف سے بمباری کی جا رہی ہے. اب بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ غزہ کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، فلسطینی. اب پاکستان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نامینیٹ کیا تھا نوبیل پیس پرائز کے لیے، اور یہاں پہ اقوام متحدہ میں ساری دنیا یہ کوشش کر رہی ہے کہ غزہ میں جنگ بندی ہو جائے، لیکن امریکہ اس کو ویٹو کر دیتا ہے. یہ 6ٹھی مرتبہ ہوا ہے امریکہ نے اس کو ویٹو کر دیا. ویٹو پاور ہوتی ہے ان ممالک کے پاس، یہ 5 بڑے ملک ہیں جن کے پاس ویٹو پاور ہے. باقی تمام ملکوں نے کہا کہ غزہ میں جنگ بندی کروائی جائے، لیکن اسرائیل کی حمایت میں امریکہ نے اس کو ویٹو کر دیا. اور اسی ڈونلڈ ٹرمپ کو جو جنگ جاری رکھنا چاہتے ہیں، جو غزہ کے اندر اس وقت جو خون ریزی ہو رہی ہے اس کو روکنے کے حق میں نہیں ہے،
उसी डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान की हुकूमत ने नामजद कर दिया नोबेल पीस प्राइज़ के लिए। ये पाकिस्तान की हुकूमत को सोचना चाहिए था कि सिर्फ इस चक्कर में कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट मौजूदा अमरीकी सदर के साथ अच्छे ताल्लुकात रखना चाहती है और मामलात को अपने कंट्रोल में लेना चाहती है, तो डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश पे इतना भोंडा उन्होंने अमल दरामद किया कि सबसे पहले पाकिस्तान ने नॉमिनेट कर दिया अमन के नोबेल इनाम के लिए डोनाल्ड ट्रंप को, और बाद में इसराइली नेतन्याहू ने भी कर दिया और बाकी जगहों से भी आवाज़ें आना शुरू हो गई। लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि उसका नतीजा क्या निकला। आज अगर इसराइल में जंगबंदी नहीं हुई और अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर करारदाद पास नहीं हुई, जैसे वीटो कर दिया गया, तो उसके पीछे डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका है ना, उनकी हुकूमत है और ये उनका फैसला है। तो पाकिस्तान से या पाकिस्तानी हुक्मरानों से इसका जवाब मांगना चाहिए। जब भी वो मीडिया के सामने आए तो उनसे सवाल करना चाहिए कि आज डोनाल्ड ट्रंप जंगबंदी नहीं होने दे रहे गजा में और मुसलमानों का, निहत्ते लोगों का खून बह रहा है, और आपने उन्हें नामजद कर दिया अमन के नोबेल इनाम के लिए। क्या ये अजीबोगरीब सूरत हाल नहीं है? क्या इस पे आपको शर्मिंदगी नहीं है अपने इस फैसले पर? ये सवाल उनसे ज़रूर पूछा जाना चाहिए। नाज़रीन, इमरान खान साहब का जो ट्रायल है 9 मई का, वो ऑनलाइन करने का फैसला किया गया है और दहशतगर्दी की अमजद शाह साहब जो जज हैं उनकी अदालत में समाअत होगी। अब इमरान खान साहब को मशवरा ये भी दिया गया है कि वो इसका बाइकआउट कर दें और इससे इनकार कर दें ऑनलाइन जाने से। वो कहिए ठीक है, मुझे अदालत में लेकर जाओ, और इसके लिए प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं। शहजाद अकबर और दीगर कई और लोग हैं जिन्होंने कोशिश की कि वो ऑनलाइन पेश हो सकें अदालत में, तो उन्हें मना कर दिया गया, उन्हें ये इख्तियार नहीं दिया गया। नहीं जी नहीं, आपको आना ही पड़ेगा। उन्होंने हम तो पाकिस्तान नहीं आ सकते, हमारी जान खतरे में। लेकिन उन्हें मजबूर किया गया कि आप आएंगे नहीं तो आप फारिग हैं, इश्तिहारी कर दिए, फारिग कर दिए। अब इमरान खान साहब क्योंकि गिरफ्तार हैं और उन्हें कह रहे जी आपको ऑनलाइन लेकर आएंगे, तो इमरान खान साहब को यह मामला उठाना चाहिए कि खुली अदालत के अंदर यह केस चलाया जाए और मुझे खुली अदालत के अंदर पेश किया जाए जज के सामने। मैं तो अवेलेबल हूं। अब चाहे यह समाज जेल के अंदर हो, चाहे यह समाज जेल के बाहर हो, तो इमरान खान साहब के सामने होनी चाहिए और उन्हें चाहिए कि वो ये मामला उठाए। इमरान खान साहब, इसको रोकने की वजह क्या है ये समझें आप। 9 मई का जो ट्रायल है ना, उसमें खाली इमरान खान नहीं है, उसमें पीटीआई की बहुत सारी क़यादत भी है। पीटीआई की क़यादत में से जो भी इमरान खान साहब को मिलता है ना, वो खुदकुश एक वर्कर बन जाता है इमरान खान साहब का, और उसको बड़ी एनर्जी मिल जाती है। मैंने उसको एक जो बात की खुदकुश की, वो मैंने एक मिसाल के तौर पे की है। अब इसको खुदकुश बम्बार ना समझ ले कोई। तो इमरान खान साहब से जो भी मिलकर आता है ना, वो उसके जज्बात कुछ और हो जाते हैं और फिर वो वहाँ से बयानियाँ लेकर आता है। एस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किल पैदा होती है। फिर इमरान खान साहब के अंदर से स्टेटमेंट्स भी आते हैं, बहुत सारी बातें भी वो करते हैं। तो इसलिए अब जान छुड़ानी मुश्किल हो रही है, तो उन्होंने कहा जी इनको आपस में मिलने ही ना दें। जेल में ट्रायल होगा तो ये सारे रहनुमा जेल में जाएंगे, वहाँ इमरान खान से मिलेंगे, मुशावरत करेंगे, बातचीत होगी, फिर काम खराब हो जाएगा। इमरान खान को बाहर ला नहीं सकते तो ऑनलाइन कर देते हैं। वो इमरान खान साहब को ऑनलाइन अब इसके अंदर पेश करने का फैसला किया गया। तो इमरान खान साहब के पास ये इख्तियार है कि वो इससे इनकार कर दें और वो ये कह दें कि जनाब मुझे मेरा हक दिया जाए और ओपन कोर्ट के अंदर मेरा ट्रायल किया जाए। ये कोई तरीका नहीं है कि मुझे ऑनलाइन, हालांकि मैं दस्तयाब हूँ, मैं तो गिरफ्तार हूँ। देखिए, इससे पहले इमरान खान साहब को जब गोलियाँ लगी थी और जब उनकी जान खतरे में थी, तो इमरान खान साहब की वकला ने कई मरतबा कहा अदालत को कि मैं ऑनलाइन पेश हो जाता हूँ, मैं अपने घर से लैपटॉप लगा के ऑनलाइन पेश हो जाता हूँ, मेरी जान को खतरा है, जख्मी भी हूँ। लेकिन अदालत बज़िद थी कि नहीं नहीं, बनफ़्से नफीस इमरान खान साहब खुद अदालत में आकर पेश हों, तब उन्होंने ज़िद की। लेकिन अब इमरान खान साहब को ये मामला उठाना चाहिए और वो तमाम मिसालें सामने रखनी चाहिए। नादरीन, एक ड्रोन हमला हुआ है बलूचिस्तान में, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये समीदीन बलोच साहिबा ने इसको ट्वीट किया। उन्होंने कहा जी ये तस्वीर किसी कश्मीर या फ़लस्तीन में होने वाले जबर और आम शहरियों पर बमबारी की नहीं है, बल्कि बलूचिस्तान की है। ये एक ड्रोन हमले का नतीजा है जो कल बलूचिस्तान के शहर खुजदार जहरी में हुआ। इस हमले में एक ही ख़ानदान के 4 अफराद, जिनमें 2 औरतें भी शामिल थीं, जिन्हें खाक और खून में नहला दिया गया। अब ये कितना अफसोसनाक वाक़या है कि पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन के ऊपर भी ड्रोन हमला हो जाता है, वो बड़ा अनफॉर्चुनेट है। ये ड्रोन हमले इमरान खान साहब बार बार कह रहे हैं कि इनको रोकना चाहिए, इससे दहशतगर्दी में इजाफा होता है, कमी नहीं होती। लेकिन लगातार पाकिस्तान में ड्रोन हमले हो रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म पहुँच गए लंदन में इतलात के मुताबिक, और आसिम मुनीर साहब के बारे में भी ऐसी खबरें आ रही हैं, और मुबैना तौर पे 20 तारीख को ये कोई प्रोग्राम करने जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसका पता चल गया और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को भी इसका पता चल गया, तो उन्होंने सेम टाइम पे एक एहतजाज रख लिया। मैंने आपको बताया था ना कि एक एक बंदा चुना जा रहा है, एक एक बंदा फाइनलाइज किया जा रहा है, ताकि एक सियासी माहौल पूरा बनाया जा सके और 400-500 बंदे इकट्ठे करके अपनी पावर शो करने की कोशिश की जाए एक बंद माहौल में, जहाँ पे आसिम मुनीर साहब मुबैना तौर पे और शहबाज शरीफ साहब मौजूद होंगे। भी कंफर्मेशन नहीं है,
لیکن پروگرام یہ کر رہے ہیں اور کوئی انویٹیشن میری نظر سے گزرے ہیں جو واٹس ایپ میں کہیں گردش بھی کر رہے تھے، تو میں نے وہ دیکھا بھی ہے. اس میں بڑی سخت شرائط رکھی گئی ہیں، موبائل نہیں لے جا سکتے آپ جناب، آپ کو پراپر چیک کیا جائے گا، بہت ساری چیزیں انہوں نے اس کے اندر شامل کی ہیں. لہذا وہ جو پروگرام ہے اس کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنا پوسٹر جاری کر دیا ہے. ذرا یہ پوسٹر اگر آپ دیکھیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ تحریک انصاف یا اوورسیز پاکستانیوں کے دماغ میں کیا چل رہا ہے. اس پوسٹر پہ لکھا ہوا ہے کہ 20 سپتمبر کو سیٹرڈے کو 3 بجے ایک احتجاج کرنے جا رہے ہیں، اور اوپر عاصم منیر اور عمران خان کی فوٹو بنائی ہوئی ہے. یعنی یہ مقابلہ اوورسیز پاکستانیوں کے مطابق عاصم منیر اور عمران خان کے بیچ میں ہے. یہ ان دو لوگوں کے بیچ میں یہ مقابلہ ہے، اور باقی کسی سیاستدان کی فوٹو نہیں ہے، شہباز شریف کی، مریم کی، نواز شریف، کوئی کھاتے میں ہی نہیں ہے. انہیں پتہ ہے اس وقت اقتدار عاصم منیر صاحب کے پاس ہے، تو ان کے خلاف کیا ہے. عاصم منیر صاحب کے اوپر انہوں نے کراس لگایا ہوا ہے، اور نو ایکسٹینشن نو ڈکٹیٹر انہوں نے یہ لکھا ہے پاکستان تحریک انصاف نے. اور 20 تاریخ کو یہ احتجاج کرا. اب یہ تحریک انصاف کا ایک بڑا امتحان بھی ہوگا، اور اوورسیز پاکستانیوں کا بھی. اس سے پہلے وہ بہت بڑے بڑے مظاہرے کرتے رہے ہیں یہاں برطانیہ میں. لیکن سوال یہ، اور اس میں ایک اور چیز جو انہوں نے لکھی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا جی کہ یہ میں نے اس پوسٹر میں تو نہیں، ایک اور پوسٹر میں نے دیکھا تھا، وہاں لکھی ہوئی تھی کہ آپ کی سیکیورٹی کے لیے آپ کو ماسک پرووائڈ کیے جائیں گے. جو لوگ نہیں چاہتے کہ ان کا چہرہ نظر آئے، کیونکہ یہ ایمبیسی والے ویڈیوز بنا کے اور وہ ایجنسیوں کو بھیجتے ہیں، وہ پھر ان کی فیملی، ان کے خاندانوں کو ڈھونڈتے ہیں، وہاں پہ انہیں ہراساں کرتے ہیں پاکستان میں. تو اس کے لیے ان کو ماسک دیے جائیں گے. میں نے پتہ کیا تو پتہ چلا کہ عمران خان صاحب کے چہرے کے ماسک ہیں جو ان کو پہنائے جائیں گے، اور لوگ وہاں پہ احتجاج کرنے کے لیے آ جائیں گے. اب یہ ناظرین اس وقت سچویشن ہے. تو عاصم منیر صاحب کے خلاف احتجاج 20 تاریخ کو ایمبیسی کے باہر جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. پاکستان ایمبیسی جو ہے لنڈن میں، وہاں پہ انہوں نے فی الحال ابھی تک جو پروٹیسٹ کا ایریا بتایا ہے وہ یہی ہے، ہائی کمیشن پاکستان کا جو ہے اس کے باہر یہ احتجاج کیا جائے گا. تو تحریک انصاف کے لیے بڑا امتحان یہ ہے کہ اندر بندے زیادہ ہیں یا باہر بندے زیادہ ہیں. مقابلہ تو اب یہ ہے. تو اب پتہ چلے گا کہ پی ایم ایل این زیادہ بندے اکٹھے کر سکتی ہے، یہاں پہ اپنے سارے سرکاری وسائل کو استعمال کرتے ہوئے مختلف ملکوں سے وہ لوگ اکٹھے کر رہے ہیں، وہ زیادہ بندے اکٹھے کر سکتے ہیں برطانیہ میں، یا پاکستان تحریک انصاف یا اوورسیز پاکستانی زیادہ بڑی تعداد میں نکل کے احتجاج کے لیے آتے ہیں. ناظرین ایک اور بڑی عجیب خبر جو کل ہوا واقعہ پاکستان میں حیران کن ہے کہ ایک دن کے لیے صرف فیصلہ آیا جسٹس بابر ستار صاحب کا، اور وہ انصاف پر مبنی فیصلہ تھا، جس میں ایک میجر جنرل حفیظ الرحمان صاحب کو جو چیئرمین پی ٹی اے غلط طریقے سے لگائے گئے، انہیں فارغ کر دیا گیا، معطل کر دیا گیا، اور وزیر اعظم کو کہا گیا جی آپ نیا لگائیں. تو آج جناب اس فیصلے کی اوقات یہ ہے، یعنی ایک ہائی کورٹ کے جج کے فیصلے کی اوقات ایک ریٹائرڈ جرنیل کے سامنے کک بھی نہیں ہے، اور آج جو ہے 24 گھنٹے کے اندر اندر انہیں واپس بحال کر دیا گیا. یہ ہے ناظرین اس ملک میں نظام انصاف کی حالت. اور اسٹیبلشمنٹ نے طے کر لیا ہے کہ ججوں کو بھی تن دو، اداروں کو بھی تن دو، عوام کو بھی بیڑا غرق کر کے رکھ دو، سیاسی جماعتیں فارغ کر دو، پارلیمنٹ کی کوئی اوقات نہیں ہے. اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے پورے ملک کے اوپر جبرن قبضہ کر لیا. رول آف لا نام کی کوئی چیز نہیں بچی. اس ملک میں کون انویسٹمنٹ کرے گا؟ اب لے دے کہ ہمارے پاس صرف فوج رہ گئی ہے جو ہم آفر کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل